चरसी पहलवान से एक वक्त में कितने आदमी उठा सकते हो? पहलवान 10। चरसी तुमसे ज़्यादा ताकतवर हमारा मुर्गा है जो सुबह सुबह सारा मोहल्ला उठा देता है। एक अमेरिका में मुकीम पाकिस्तानी डॉक्टर साहब किसी काम से अपने अमेरिकी दोस्त के साथ उसके घर गए। उन्हें ये देखकर बहुत अच्छा लगा कि उनके अमेरिकी दोस्त ने घर में दाखिल होते ही सबसे पहले अपनी बीवी को गले लगाया और फिर बच्चों से गले मिला। मुलाकात से फारिग होकर जब पाकिस्तानी अपने घर गए, साहब अपने रास्ते में सोचा, अमेरिकी ने कितना अच्छा काम किया, बीवी को गले लगाया, इससे मोहब्बत बढ़ती है। इस अच्छी आदत को पाकिस्तानियों को भी अपनाना चाहिए। चनाचा जब घर पहुँचे, दरवाजे पर दस्तक दी। बीवी ने दरवाज़ा खोला तो उसने फ़ौरन उसे गले लगा लिया। बीवी गश्क आकर गिरने के नज़दीक हो गई और अपने रोने को बेमुश्किल रोकते हुए कहा, खुदा के लिए मुझे बता दो, अब्बा जी हैरियत से हैं? लड़की, मेरे पास होने पर अब्बू ने 5,000 का सूट लेकर दिया। लड़का, मेरे फेल होने पर मेरे अब्बू ने 2 लाख का रिक्शा लेकर दिया। सोचो, अगर पास होता तो क्या होता। हुकूमत ने ऐलान किया है, जिसके 5 बच्चे हैं उसको घर मुफ्त मिलेगा। सरदार के 3 बच्चे थे। उसने अपनी बीवी से कहा, पड़ोसन के जो 2 बच्चे हैं वो मेरे हैं, मैं उन्हें लाता हूँ। जब सरदार पड़ोसन से 2 बच्चे लाया तो अपने तीनों बच्चे गायब थे। सरदार ने बीवी से पूछा, हमारे बच्चे कहाँ हैं? बीवी ने कहा, वो जिसके थे वो ले गया। एक आदमी ने फेसबुक पर स्टेटस लिखा, बीवी चाहिए। 2 लड़कियों ने लाइक किया और 300 आदमियों ने कमेंट किया, मेरी ले जा। आदमी ने फिर लिखा, कमीनो, मैं मांग नहीं रहा, पूछ रहा हूँ। एक सरदार शादी के बाद ही दूसरे मुल्क चला गया। 5 साल बाद वापस आया तो घर में दाखिल होते ही 3 बच्चे पापा कहते हुए आए। सरदार, ये क्या है? बीवी, आप मेरे लिए परदेस गए तो क्या मैं आपके लिए इतना भी नहीं कर सकती? पप्पू, अम्मी जी, अगर कोई दीवार के साथ सीढ़ी लगाकर साथ वालों के सहन में झांक रहा हो तो क्या करना चाहिए? अम्मी गुस्से से, इतनी कितनी बुरी बात है, तुम अगर किसी को ऐसे करते देखो तो सीढ़ी खींच लेना। ओह जी, मैंने ऐसा ही किया था, डैडी नीचे गिरे हुए हैं, चलकर उन्हें उठा लीजिए। सरदार, परसों मेरी बीवी कुएं में गिर गई, बहुत चोट लगी बेचारी को, बहुत चीख रही थी। दोस्त, अब कैसी है? सरदार, अब ठीक है, कल से कुएं में से आवाज़ नहीं आ रही। बीवी ने प्यार से शोहर का सर दबाते पूछा, अब तो मैं रोज़ आपका सर दबाती हूँ, शादी से पहले कौन दबाता था? शोहर ने मासूमियत से जवाब दिया, शादी से पहले कभी सर दर्द हुआ ही नहीं था। बीवी ने शोहर से कहा, मुझे नया सूट लेकर दें। शोहर ने कहा, तुम्हारे पास तो पहले ही इतने कपड़े हैं, और किस लिए चाहिए? बीवी ने कहा, वो सब गांव की लड़कियों ने देखे हुए हैं, बस मुझे नया सूट चाहिए। शोहर ने कहा, नया सूट लेने से बेहतर है गांव ही बदल लेते हैं, वहाँ तो ये सब के लिए नए ही होंगे। ट्रैफिक हादसे में जख्मी होकर आने वाले नौजवान को मरहम पट्टी के बाद डॉक्टर ने मुस्कुराते हुए कहा, यार, जब तुम्हें पता था कि कार एक औरत चला रही है तो तुम्हें क्या ज़रूरत थी सड़क पर उसके सामने आने की? नौजवान ने हैरत से कहा, रोड पर कब, मैं तो पार्क में लेटा हुआ था। एक खातून अपने 6 बच्चों के साथ ट्रेन में सफ़र कर रही थी। बच्चे काफ़ी शरारती थे और माँ का बैठना मुश्किल कर रखा था। इतने में एक बाबा जी ने सिगरेट निकाली और सुलगाकर पीने लग गए। औरत दुमे से परेशान होकर बोली, बाबा जी, पढ़ना नहीं आता? सामने बोर्ड पर लिखा है, ट्रेन में सिगरेट पीना मना है। बाबा जी लंबा कश लगाकर बोले, इस बोर्ड के नीचे ये भी लिखा है, बच्चे 2 ही अच्छे। एक साहब की बीवी फौत हो गई। एक खातून उनसे मिलने आई और बोली, मैं आपकी बीवी की बहुत करीबी सहेली हूँ, क्या मुझे उसकी कोई निशानी मिल सकती है? मर्द ने आंसू भरी आंखें ऊपर उठाकर कहा, क्या मुझसे काम चल जाएगा? शादी क्या होती है ये समझने के लिए एक साइंसदान ने शादी कर ली। अब उसको ये समझ नहीं आ रहा कि साइंस क्या होती है। एक शराबी ने FM रेडियो पर फ़ोन किया, शराबी, मुझे अब्दाली रोड पे एक पर्स मिला है जिसमें 15,000 कैश, एक आईफोन 14 प्रो मैक्स, एक क्रेडिट कार्ड और किसी शुमाइला किरण के नाम का शनाख्ती कार्ड है।
ریڈیو مین: واہ، آپ کتنے ایماندار ہیں، تو آپ انہیں یہ پرس واپس کرنا چاہتے ہیں؟ شرابی: نہیں، میں چاہتا ہوں کہ شمائلہ کرن کے لیے ایک درد بڑا گانا ہو جائے۔ ایک آدمی آدھی رات کے وقت ایک ویران گلی سے گزر رہا تھا۔ اچانک اس نے ایک کمرے میں سے باتوں کی آواز سنی۔ کوئی شخص کہہ رہا تھا، نہیں نہیں، پہلے بازو کاٹو، گلا بعد میں کاٹ لینا۔ اتنا سننا تھا کہ اس آدمی نے دوڑ لگا دی اور سیدھا نزدیکی پولیس چوکی پہنچ گیا اور جا کر ساری بات بتائی۔ جب پولیس اس آدمی کے ساتھ اس مکان میں پہنچی تو اندر 2 درزی بیٹھے کپڑے کاٹ رہے تھے۔ ایک لڑکے نے چائنا کی لڑکی سے شادی کر لی۔ لڑکی 1 سال بعد کی مر گئی۔ لڑکا بہت دکھی تھا۔ دوست نے جب دیکھا تو دلاسا دیتے ہوئے کہا، بس یار، دل چھوٹا نہ کر، چائنا کا مال تھا، اتنا ہی چلنا تھا۔ ایک مقدمے میں جرح کے دوران وکیل نے گواہ سے پوچھا، کیا تم بتا سکتے ہو مقام واردات سے کتنے فاصلے پر تھے؟ گواہ نے جواب دیا، جی ہاں جناب، میں مقام واردات سے 3 میٹر 15.7 سینٹی میٹر کے فاصلے پر تھا۔ وکیل نے حیرت سے پوچھا، لیکن تم نے اس قدر صحیح اندازہ کیسے قائم کیا؟ گواہ بولا، مجھے معلوم تھا کہ کوئی نہ کوئی بیوقوف مجھ سے اس قسم کا سوال ضرور کرے گا، اس لیے میں نے پہلے ہی ناپ لیا تھا۔ باپ نے غصے سے بیٹے سے بولا، ایک کام نہیں ہوتا تم سے، تم کو دھنیا لینے بھیجا تھا اور تم یہ پودینہ لے آئے۔ پودینے اور دھنیا کا فرق نہیں پتا؟ بیوقوف کو، جاہل کو، گھر میں رکھنے سے بہتر ہے گھر سے نکال دو۔ بیٹا، تو پھر اکٹھے ہی چلتے ہیں گھر سے۔ باپ، کیوں؟ بیٹا، کیونکہ امی کہہ رہی ہیں، یہ میتھی ہے۔ فون کی گھنٹی بجی، شوہر نے کال ریسیو کی۔ جی ہیلو۔ بیوی کی وحشت زدہ سی آواز سنائی دی، جلدی سے ٹی وی لگائیں۔ شوہر نے تیز ہوتی دھڑکن کو بمشکل قابو کرتے ہوئے پوچھا، کیا ہوا، سب خیریت؟ اچھا بتاؤ کون سا چینل؟ بیوی: ARY نیوز۔ اف جلدی کرے نا۔ شوہر: ہاں لگا دیا، لیکن یہاں تو کچھ بھی نہیں۔ بیوی بولی، آپ غور کریں، ٹی وی اینکر سے جو بات کر رہی ہے نا، وہ جس نے ہلکے گلابی رنگ کا پھولدار ڈریس پہنا ہوا ہے، مجھے بھی بالکل ایسا ہی ڈریس چاہیے، لے دیں گے نا؟ ایک آدمی کی اپنی بیوی سے لڑائی ہو گئی، تو میں اتنی بڑی کہ آدمی نے ہاتھ جوڑ کر کہا، بس کر میری ماں، بس کر۔ اب بیوی کو ماں کہہ دیا تو مذہبی معاملہ آ گیا۔ دونوں اپنے گرو جی کے پاس گئے تو گرو جی نے بڑی کتابیں فرول کر بتایا کہ اب تم دونوں کو 40 دن تک 400 لوگوں کو کھانا کھلانا پڑے گا۔ بس پھر بہت خرچہ ہوا۔ آدمی نے گھر کی ایک ایک چیز بیچ کر 40 دن کا 400 لوگوں کا کھانا پورا کیا۔ 41ویں دن دونوں میاں بیوی خالی گھر میں اکلوتی چارپائی پر بیٹھے ایک دوسرے کا منہ دیکھ رہے تھے۔ بیوی بولی، یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ آدمی نے غصے سے بیوی کو دیکھا اور بولا، پھر چھیڑنی پئی ہیں اپنے پیونوں۔ اس کے بعد بیوی خاموش۔ ایک لڑکا لڑکی انٹرنیٹ پر چیٹنگ کر رہے تھے۔ لڑکی: ایک بات پوچھوں؟ لڑکا: ہاں ضرور پوچھو۔ لڑکی: ہم لڑکیاں نہ ہوتیں تو تم لڑکے کہاں جاتے؟ لڑکا: اللہ دی قسمیں، ڈائریکٹ جنت وچ۔